अगर कोई बुरा काम हो रहा हो, खिलाफ शरीयत बात काम हो रहा हो, तो भाई सबसे पहले तो उसको अपने हाथ से रोको। अगर इतनी इस्तिताअत ना हो तो अपनी ज़ुबान से रोको। ज़ुबान से नहीं रोक सकते तो कम अज़ कम अपने दिल के अंदर बुरा जानो कि ये काम बुरा है। और फरमाया कि हादा अज़अफ़ुल ईमान, ये ईमान का सबसे कमज़ोर वाला दर्जा है। तो अब इस हदीस को भी तो हमने मद्देनज़र रखना है ना मेरे प्यारे भाई। तो हमने यहाँ पे जो हम काम कर रहे हैं बैठ के, वो ये है कि भाई जो चीज़ गलत है उसको हम कह रहे हैं कि ये गलत है। यहाँ पे अमर बिल मारूफ भी हो रहा है और नही अनिल मुनकर भी हो रहा है। तो अल्हम्दुलिल्लाह कोई खिलाफ शरीयत काम नहीं हो रहा। बिल्कुल हम अल्लाह के फजल करम से हक पर हैं और सही बात कर रहे हैं, गलत बात से हम रोक रहे हैं और बिल्कुल कुरान और सुन्नत के मुताबिक हम कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। जज़ाकल्लाह। सूफी साहब यहाँ पे बिल्कुल सही आपने बात की। आप एक मिनट सूफी साहब यहाँ पे थोड़ी सी एक बात ये भी ऐड करके ने बता दें कि आपकी नमाज रोज़ा हज ज़कात आपके मुंह पे मार दिए जाएंगे, वो भी किस वजह से मार दिए जाएंगे अगर आप तौहीद और रिसालत के मुहाफिज नहीं हैं। जी बिस्मिल्लाह अरसलान भाई आप जवाब दे सकते हैं। सर तौहीद और रिसालत तो आपको आप देखें ना यूट्यूब पे क्या क्या कुछ पड़ा हुआ है। हमने अपनी कब्र में जाना है, सिर्फ हमसे आपसे जो हिसाब होना है वो नमाज का होना है कि नहीं होना। सबसे पहली बात ये बता दें कि हमसे तौहीद के बारे में पूछा जाएगा। हम सब ने मरना है ना, ये तो अकीदा है ना हम सब का, सारे भाइयों का अकीदा है ना ये कि हम सब ने एक दिन मर जाना है। देखिए अरसलान भाई, अगर आपसे फरिश्तों ने पूछा कब्र में कि भाई मन रब्बों का, एक मिनट मिलेगा मुझे। एक मिनट अरसलान भाई, आपसे कब्र में जब फरिश्तों ने पूछना है मुनकर और नकीर ने कि मन रब्बों का, तो आप आगे से कह दें कि यार मैं तो खुद मिनी गार्ड हूँ, तो फिर आपका क्या बनेगा? नहीं सर, मैं ऐसा क्यों कहूँगा, मैं कोई जाहिल इंसान हूँ, ऐसी बात नहीं है। मैं सिर्फ एक अल्लाह को मानता हूँ क्योंकि मैंने कुरान और सुन्नत को पकड़ा हुआ है। कुरान के पास से जो मुझे डाटा मिल रहा है, जो कि अल्लाह ने अपनी इस उम्मत के उसके लिए भेजा ना, मतलब ये उम्मत जो है हमारी सुधर जाए, इसको अगर पकड़ ले तो हम कभी गाफिल हो सकते हैं? हमें कुरान में सीधे तरीके कहा गया है, सीधे तरीके से कहा है, अच्छा देखो नमाज कायम करो, मुशरिक ना हो। मिनट एक मिनट हजरात। अरसलान भाई मेरा एक छोटा सा सवाल है प्लीज। जी अरसलान भाई जी, मेरा एक छोटा सा सवाल है। आप कहते हैं ना कि कुरान को पकड़ लें और सीधे सीधे जन्नत में जाएंगे, तो उसको समझने के लिए भी किसी चीज़ की ज़रूरत है या बंदा ऐसे ही समझ सकता है? सर समझने के लिए सीधा कुरान लिखा हुआ उर्दू में पढ़े, आपको सारी समझ आएगी इंशाल्लाह। जी मैं एक आयत पढ़ता हूँ, छोटा सा, बल्कि आयत भी पूरी नहीं पढ़ता, दो लफ्ज़ पढ़ता हूँ, आप मुझे बस समझा दीजिएगा कि कुरान कहता है आतिउल्लाह व आतिउर रसूल, क्या रसूल की अताअत भी वैसे ही करनी है जैसे अल्लाह की करते हैं? सर आपकी बात बिल्कुल ठीक है। अल्लाह ताला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या इताअत की है, बताएं मुझे, किसकी इताअत की है? ओ प्यारे भाई, अल्लाह के बंदे, ये तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इताअत करने की बात नहीं हो रही ना गैर भाई, एक मिनट जरा। सर बात तो हो रही है आमी इंसान की। सारे ना बोले, अच्छा सारे भाई ना बोले, गैर भाई ने सवाल पूछा है ना जी। बात यह है कि जैसे जैसा पेशेंट हो ना उसको वैसी दिया करें दवाई शवाई। इसलिए मेरे ख्याल में ये बात आगे से पीछे से किसी को कोई समझ नहीं आ रही। अभी जो बातें हो रही है ना वो आपने पहले पकड़ा हुआ था वो चले मैं म्यूट करता हूँ, आप बात करें, मैं सुनता हूँ। बिल्कुल ठीक है, बात जारी रखें। सुफियान भाई एक मिनट, और नहीं सुफियान भाई एक मिनट ठहरना जरा, एक मिनट ठहरना जरा, मेरा प्राय 2 मिनट ठहर जा सिर्फ। अन्ना गैर भाई बात जारी रखें, अपना जरा माइक अनम्यूट करें। जी शेख अरसलान साहब, आप प्लीज़ मुझे बता दें कि इसका जो है ना उर्दू क्या बनेगा, इसका तर्जुमा कैसे करना, किधर से? मैंने तो वही बताया है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में हमने उनसे क्या सीखा है, उन्होंने किन की इताअत की है। हम तो आखिरी नबी मानते हैं ना, हमने हर वो काम करना है जो हमारे नबी ने हमें हुक्म दिया है, सिखाया है, हम तो उसको फॉलो कर रहे हैं ना। कुरान और सुन्नत में क्या है, वो सारी चीज़ें हैं जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी है। मुझे सिर्फ इतना बताइएगा। अल्लाह के बंदे भाई आप ये बता दो, चलो आप ये बता दो कि ये जो कुरान कह रहा है कि आतिउल्लाह व आतिउर रसूल, इसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसका क्या माना सिखाया? मेहरबानी अल्लाह ताला को और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आपस में ना टकराएं, आपकी मेहरबानी।
میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی میں کب زندگی ٹکرا رہا ہوں بھائی؟ آپ میں ٹکرا ہی آپ رہے سے ہیں، گزارش آپ کر ٹکرا رہا ہوں. آپ کہتے ہیں کہ قرآن کو سمجھنے کے لیے اس کا سیدھا سیدھا اردو پڑھو اور آپ کی سمجھ میں آ جائے گا. سمجھ تو آئے گا. آپ ایک وہ عام اردو جو انسان کو جانتے اگر ہیں، اردو میں پڑھے گا نا وہ مولانا سمجھ میرا آئے گا. سوال سن لینا. جیسے میں میوٹ ہو گیا تھا، میری بات بھی سن لینا. جیسے میں کہہ رہا ہوں کہ جو اردو آپ جانتے ہیں اور اس سے آپ فوراً قرآن سمجھ جاتے ہیں خود ہی پڑھ کے، وہ ہمیں بھی بتا دیں. آپ اس کا جو ہے نا اس کی تشریح کر کے اس کی شرح بتا دیں، بس مجھے مہربانی ہوگی آپ کی. جزاک اللہ. اب بول رہے ہیں آپ. یار ماشاءاللہ سارے ہم بالغ ہیں، سوچ ہے، عقل ہے، ہم ساروں کے پاس ہے. ٹھیک ہے، ہم سارے ہی ماشاءاللہ بالغ بھی ہیں، سمجھدار بھی ہیں، اپنی اپنی زندگیوں میں آپ کی مصروف عقل بھی کی ہیں بات اپنے. کر رہے ہیں ارسلان بھائی، آپ کی عقل کی بات کر رہے ہیں، آپ اپنی بات کریں نا، آپ ہمارا میں جواب نہ دیں. نہیں سر، آپ کو تو میں جواب ہی مولانا دے رہا ہوں. ہماری میں ارسلان صاحب، مولانا ہماری عقل یہ کہتی ہے کہ ہم قرآن خود سے نہیں سمجھ سکتے، لیکن آپ کی عقل کہتی ہے کہ آپ سیدھا سیدھا اردو پڑھ کے سمجھ سکتے ہیں. تو میں کہہ رہا ہوں کہ ہمیں اس کشٹ سے بچائیں کہ ہم جو ہے نا اساتذہ کرام کو ڈھونڈتے پھریں. تو آپ ہمیں وہ طریقہ بتا دیں جس سے سمجھ سکتے ہیں. تو آپ کائنڈلی یہ اس کا جو ہے نا تشریح کر دیں. یہ لو نس گیا. ارسلان بھائی کی تھوڑی سی مشکل میں آسان کرتا ہوں کہ جیسے مجھے قرآن پاک اردو میں پڑھ لیتا ہوں، لیکن مجھے اس کی تفسیر نہیں آتی، میں نہیں تفسیر کر سکتا، میری اتنی اوقات ہی نہیں ہے کہ میں تفسیر کر سکوں، مجھ سے غلطی بھی ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے، اس کے لیے میں ایک استاد ڈھونڈوں گا. اللہ کے بعد اللہ کے رسول. ساری یار میں پھر نیچے اتار دوں گا، پھر سارے کہیں گے کاشی بھائی زیادتی کرتے ہیں. سوری وہ سوری انا غیر سوری بھائی لے کے تو آ رہے ہیں نا وہاں پہ، اسی پوائنٹ پہ لے کے آ رہے ہیں نا انا غیر بھائی. Sorry, انا غیر sorry. دوبارہ بھائی repeat آپ نے کرنے اپنی میں آئی کوئی ڈی بدل لی ہے؟ السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. نہیں میری آئی ڈی وہی وعلیکم ہے شاید. السلام کاشف بھائی، میں تو لبدا تھا گیا تھا. اچھا نہیں حضرت، میں ادھر ہی ہوں، ادھر ہی آپ کے قدموں میں. نہیں جی میں ارسلان بڑی بھائی دیر سے سن پا رہے ہیں آپ ہمیں؟ جی بالکل سن رہا ہوں. میں نے تو آپ کو وہی کیا ہے، وہی جواب ہے میرا کہ بھائی ہم نے سوچ، اپنی بھی کچھ سوچ ہے. ٹھیک ہے، ماشاءاللہ ہم سارے اچھا اس سمجھدار کا نا بندے بیٹھے ہیں جواب ادھر ارسلان اپنی. بھائی آپ بیٹھے ہیں، میں ایک سوال آپ ان سے ماشاءاللہ پوچھ سیکھنے سکتا آئے ہوں ہیں. اگر آپ لوگ برا نہ مانیں تو؟ جی سر ڈاکٹر صاحب بالکل. میں یہی سوال آپ سے ڈاکٹر پوچھنے صاحب کیوں لگا نہیں، تھا ڈاکٹر صاحب کیوں نہیں؟ جی کہ آپ لوگ پوچھ لیں، آپ میرا ہو ہمیں گیا اور بتائیں. آپ کو سمجھ بھی آ گیا ہوگا شاید تمام حضرات کو. جی ڈاکٹر صاحب آپ جی ہمیں ذرا رہنمائی فرمائیے گا کہ کیا قرآن، حدیث اور نبی علیہ السلام کی جو سنت ہے، جی یہ ہمیں بغیر کسی کی رہنمائی کے یہ ساری چیزیں ہمیں سمجھ آ سکتی ہیں؟ یہ اس پہ رہنمائی فرما دیجیے گا. نہیں، اس کا دیکھیں اس میں یہ بات ہے کہ اگر آپ نے قرآن پاک کو اور اسلام کو اور اس کے جو علوم ہیں ان کو سمجھنا ہے تو آپ کو کسی سے سیکھنا پڑے گا. کیونکہ لیکن اگر آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ آپ کے لیے پیغام کیا ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے، تو وہ آپ قرآن پاک کو پڑھ لیں، لیکن قرآن پاک اردو میں نہیں ہے، یہ بات آپ سمجھ لیں. قرآن پاک عربی زبان میں ہے، اور قرآن پاک میں بار بار کہا گیا ہے کہ ہم نے اسے آپ کی زبان میں آسان کیا. محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے بار بار قرآن میں ایک بات کہی گئی ہے کہ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. سورہ القمر میں 4 بار یہ آئے ہے کہ ہم نے قرآن پاک کو سمجھنے کے لیے آسان کر دیا ہے. کوئی سوچے اور سمجھے، اور یہ کہنا کہ قرآن پاک اردو میں پڑھ لو بالکل غلط ہے. قرآن پاک کا کسی بھی زبان میں ترجمہ جو بالکل قرآن پاک جیسا ہو ناممکن ہے. ہاں آپ اردو میں پڑھیں، لیکن اس کے ساتھ آپ عربی زبان میں پڑھیں. یہی دھوکہ قادیانیوں نے اور مرزا جہلمی نے دے رکھا ہے امت مسلمہ کو، اور بالکل غلط ہے. قرآن پاک میں کہیں نہیں لکھا کہ کسی زبان میں اس کا ترجمہ کر کے پڑھ لو. قرآن پاک کا اعجاز یہ ہے کہ اس کے ہر ایک لفظ میں ایک ایسی طاقت ہے جو کسی زبان کے ترجمے میں نہیں آ سکتی. اس کا میں آپ کو یہ کہتا ہوں کہ اسلام میں لوگ قرآن پاک کی صورتیں شفا کے لیے پڑھتے ہیں. سورہ فاتحہ کو سورۃ الشفا، آیات الشفا کہا گیا ہے. قرآن پاک میں کہا گیا ہے کہ یہ 7 آیتیں جو ہم نے نازل کی ہیں یہ آیات شفا ہیں. آپ اس کو بغیر سمجھے پڑھیں، آپ کو انشاءاللہ شفا ہوگی اور بہت فائدہ ہوگا.
تو قرآن پاک کو یہ کہنا کہ جناب کسی زبان میں پڑھ لو، ٹھیک ہے پڑھیں اگر آپ کو عربی زبان نہیں آتی، لیکن آپ اس کو ساتھ عربی زبان بھی پڑھیں، اور اللہ تعالیٰ واضح کر دیتا ہے کہ اس کا مطلب کیا ہے۔ قرآن پاک میں دو باتیں ہیں۔ قرآن اس بات کا انکار کرتا ہے کہ اس میں ذو معنی باتیں ہیں۔ قرآن کہتا ہے وَمَا عَلَّمْنَاهُ الشِّعْرَ وَمَا يَنبَغِي لَهُ إِنْ هُوَ إِلَّا ذِكْرٌ وَقُرْآنٌ مُبِينٌ لِتُنذِرَ مَنْ كَانَ حَيًّا وَيَحِقَّ الْقَوْلُ عَلَى الْكَافِرِينَ کہ ہم نے آپ کو شاعری سکھائی نہیں ہے، کیونکہ دیکھیں ایک بات قرآن پاک کی بیک گراؤنڈ جانیں، ہر نبی کو جو معجزات دیے گئے وہ اس زمانے کے مطابق تھے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور میں جادو کا بڑا زور تھا اور فرعون کے کاہن بڑے جادوگر مانے جاتے تھے، تو آپ کو جو معجزہ دیا گیا ید بیضا کا تھا، آپ کا ہاتھ بالکل سورج کی طرح چمکتا تھا جب آپ اس کو بغل میں ڈال کر نکالتے تھے، سورہ طٰہٰ میں لکھا ہے۔ ایسے ہی جب جادوگروں نے اپنے چھڑیاں پھینک کے رسیاں پھینک کے سانپ بنائے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام ڈر گئے۔ اللہ تعالیٰ نے کہا لا تخف انک انت الاعلی، کہ ان سے خوف مت کھاؤ، آپ ان سے بہتر ہیں، اپنی چھڑی کو پھینک دیں، اور ایسے ہی کیا انہوں نے، چھڑی سب کو کھا گئی۔ تو دیکھنا یہ ہے کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کیا ہو رہا تھا۔ وہاں شاعری ہوتی تھی، خانہ کعبہ کے ارد گرد ایک ایسا میلہ لگتا تھا جس میں شاعر جو سب سے جیت جاتا تھا اس کی شاعری کو خانہ کعبہ میں لٹکا دیا جاتا تھا۔ یہ لٹریچر کا دور تھا۔ اس لیے جو معجزہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا گیا وہ قرآن پاک ہے، لٹریچر کی ایک ایسی کتاب جو رہتی دنیا تک اپنی مثال آپ ہے، اور نہ کوئی اس کو کاپی کر سکا ہے نہ کر سکا ہے۔ اسی لیے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار سورہ اخلاص کو اس مقابلے میں رکھ دیا اور پھر اسے خانہ کعبہ میں لٹکا دیا گیا۔ یہ آپ کو بڑا مشہور واقعہ ہے۔ تو قرآن پاک جو ہے یہ سب کے لیے ہے، یہ پیغام ہے۔ اگر آپ نے علم سیکھنا ہے تو آپ باقاعدہ سیکھیں، میں نے بھی سیکھا، بہت سالوں سیکھا۔ قرآن حدیث کا فقہ کا علم سیکھنا پڑتا ہے، کوئی اس کو جنم لے کر تو نہیں سیکھ سکتا۔ بلکہ قرآن محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جو نبی امی نبی تھے ان کے بارے میں کہا وَبَعَثَ فِي الْأُمِّيِّينَ رَسُولًا مِّنْهُمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ۔ اللہ تعالیٰ نے واضح طور پر قرآن میں کہہ دیا کہ ہم نے سکھایا ہے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو، اور پھر وہ آپ کو اللہ سے سیکھ کر کتاب سکھاتے ہیں، حکمت سکھاتے ہیں اور آپ کو پاک کرتے ہیں۔ استادوں میں بھی بہت بڑا رتبہ دیا وہ شخص جو صرف اللہ سے سیکھا ہے۔ تو سیکھنا بڑا ضروری ہے۔ یہ جہالت کی باتیں جو مرزا جیلمی کرتا ہے اور جو مرزائی کرتے ہیں وہ اللہ، قرآن اور سنت پر بہتان ہے۔ جیسے یہ کسی سے پوچھ لینا کہ بھئی تم سے قبر میں سوال ہوگا، بھئی جو قبر کا سوال ہے وہ تو میرے اور میرے اللہ کے درمیان ہے۔ آپ مجھے بتاتے ہیں کہ نماز پڑھو تو ٹھیک ہے پڑھیں، میری نماز کا حساب مجھ سے ہوگا، لیکن میرے اعمال کا حساب کیا جب ایک شخص کافر اسلام پر حملہ آور ہوتا ہے اور قرآن ہمیں حکم دیتا ہے کہ تم ان کے خلاف لڑو اور ان کے خلاف ان کو روکو، تو اس کا حساب اور ہے۔ یہ حقوق العباد اور حقوق اللہ میں ایک کنفیوژن آپ پیدا کر رہے ہیں۔ آپ یہ چاہتے ہیں کہ مسلمان مسلمہ کذاب جیسے اور مرزا جیلمی جیسے لوگوں سے آنکھیں بند کر لے اور اپنے پر زور دے۔ یہ جہنمی تعلیم جو ہے یہ مرزا قادیانی اور مرزا جیلمی تو دے سکتا ہے، لیکن قرآن اور سنت کو جاننے والے نہیں دے سکتے۔ اسی لیے قرآن میں سورہ البقرہ میں کہا گیا وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَكِنْ لَا تَشْعُرُونَ۔ اور جو لوگ خدا کی راہ میں مارے جائیں ان کی نسبت یہ کہنا کہ وہ مرے ہوئے ہیں غلط ہے، بلکہ وہ بل احیاء، بلکہ وہ زندہ ہیں، وَلَكِنْ لَا تَشْعُرُونَ، آپ جانتے نہیں ہیں۔ جو شخص اسلام پر بہتان باندھتا ہے اس کے خلاف نہ بولنا ایک جرم ہے، اور یہ حکم خداوندی کی نفی ہے۔
और ये जो आप आके लेक्चर हमें देते हो ना, तुम नमाज सुनाओ, ये करो, ये जहालत अपने घर पर ले जाया करो, यहां पर नहीं चलेगी ये जहालत। हाँ जी शेख, आपने जो बात कही ना ये नमाज वाली, और ये जो लोग कहते हैं कि नमाज पढ़ो और अपनी नमाज पढ़ो और ये और वो, कब्र का सवाल, तो आपको एक किस्सा तमाम हजरात को मालूम होगा कि अल्लाह ने फरिश्तों को हुक्म दिया कि फलां बस्ती को उलट दो। तो वो गए और वापस आ गए, कहने लगे या अल्लाह के उधर तो एक ऐसा बंदा भी है जिसका एक पल भी तेरी याद के बगैर नहीं गुजरता। तो अल्लाह ने फरमाया कि उसको सबसे नीचे रखो और बस्ती उसके ऊपर उलट दो, क्योंकि वो लोगों की तरफ जो है ना तवज्जो नहीं देता, वो मेरे नाम के लिए जो की तरफ लोगों को बुलाता नहीं है। हाँ, हकूकुल इबाद जो करता है उसका जुजा आप देखें, हकूकुल्लाह के बारे में है, जो नमाज रोज़ा जिसका सिर्फ आपकी ज़ात से ताल्लुक है, अल्लाह ताला ने कहा वो अल्लाह उसे माफ़ करने वाला, माफ़ भी कर देगा। और इसको अरबों ने बहुत गलत लिया है, वो सिर्फ फ़र्ज नमाज बहुत सारे पढ़ते हैं, बल्कि हदीस में भी लिखा है कि एक दफ़ा एक सहाबी रजी अल्लाह अन्हु आया, हम तो उन्हें सहाबी कहेंगे क्योंकि उन्होंने इस्लाम कबूल किया, और मतन बयान करता हूँ, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उन्होंने एक सवाल किया, या रसूलुल्लाह मुझे कम अज़ कम बताएं जिसका करना ज़रूरी है, उससे मुझ में इतनी हिम्मत नहीं। तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे बताया कि कम अज़ कम ये एक मुसलमान को करना चाहिए, नमाज का ये वो जो तमाम फ़राइज़ हैं। तो उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, या रसूलुल्लाह मैं ना इससे कम करूँगा ना इससे ज़्यादा करूँगा, ठीक है। तो लेकिन हकूकुल इबाद जो हैं और खुदा ताला के पैगाम को पहचानना, फिर हक को बातिल से अलग करना, और बातिल जब इस्लाम पर हमला आवर हो तो इस्लाम का दिफा करना, इन्हीं के बारे में तो कहा वला तक़ूलू लिमन युक़्तलू फ़ी सबीलिल्लाहि अमवातुन बल अहयाउन वलाकिन ला तशअरून, कि ये वो लोग हैं जो जाने दे देते हैं, जैसे हजरत हबीब रजी अल्लाह अन्हु जो सफ़ीर थे मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, एक एक उसने मुसलमा कज़्ज़ाब ने एक एक करके काटा, आपके मुंह से उफ तक नहीं निकली, यहां तक कि उसने गर्दन उतार दी। और उस शख्स को जाकर आप उन्हें यह बताएं कि भाई हबीब रजी अल्लाह अन्हु आपने नमाज पढ़ी, ये क्या? नमाज रोजा सब अल्लाह ताला के लिए है, वो फर्ज है, लेकिन आपका कोई हक नहीं है कि मुझे आकर पूछें कि तुमने नमाज पढ़ी या नहीं पढ़ी। मुझे यह बताएं कि क्या आप मुसलमान हैं, क्या आप इस्लाम के लिए क्या करते हैं, क्या इस्लाम का आप दफा करते हैं, क्या आप इस्लाम ने जो आपके हकूकुल इबाद के लिए फ़राइज़ दिए हैं वो पूरे करते हैं। ये तो कादियानियों के एक जहन्नमी किस्म के अकायद हैं जो आपको लो जी हमें सुनाओ फलां नमाज सुनाओ, नमाज तो तुम लोग पढ़ते ही नहीं हो। इस्लाम का फतवा है तुम्हारे बारे में कि तुम काफिर मुर्तद दायरा इस्लाम से खारिज हो। जब एक काफिर और मुर्तद नमाज की बात करता है तो वह इस्लाम की तौहीन करता है और उस पर सजा बनती है, याद रखना इस बात को। जज़ाकल्लाह। खातून हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर साहब। जी अस्सलाम जी, आपने सलाम किया था। वालेकुम अस्सलाम। जी वालेकुम सलाम। जी सर, मैं आप लोगों से ये बात करूँगी कि मैं तकरीबन 1 घंटे से सुन रही हूँ, तो आप लोग बहुत अच्छी बात कर रहे थे और बहुत चीज़ें आप लोग कादियानियों के बारे में और मिर्ज़ा के बारे में बड़ी खोल के बयान कर रहे थे। इसने आप लोगों को सिर्फ डिस्ट्रैक्ट किया, ये सब कुछ जानता है बहुत अच्छे तरीके से, और इनका हर बंदा हमारी एक ब्रॉड पे जाकर हमें डिस्ट्रैक्ट करता है, ठीक है, ताकि वो टॉपिक ख़त्म हो जाए और आने वाले लोग जो हैं वो ये वाली बातें सुनकर ब्रॉड छोड़ दें, ठीक है, जो वो असल में सुनने के लिए आए होते हैं। तो काइंडली ऐसे लोगों को इग्नोर करके जो आपका असल टॉपिक है आप उसी पर रहा करें। इनको पता है कि इन्होंने कब्र में जाके कौन कौन से सवाल का जवाब देना है और उसी की ही हम यहाँ पर तैयारी करें, ठीक है। यहाँ पर जो भी भाई हमें बता रहे हैं ये असल में हमारे कब्र में जो सवाल होने हैं कि मन नबीशु का, तेरा नबी कौन है, ये उसी की तैयारी हो रही है, ये दूसरा सवाल है, ठीक है। तो काइंडली इनको इग्नोर करें और मिर्ज़े पे आएँ आप लोग। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। अच्छा जी, मैं आपकी बात का एक जवाब दे दूं। हमारी जो की गई है ना ट्रेनिंग, हमारे उस्ताद मोहतरम जनाब मुफ्ती सैयद मुबश्शिर रज़ा कादरी साहब ने जो हमारी ट्रेनिंग की है। डॉक्टर साहब, मैं आपका माइक इसलिए म्यूट कर रहा हूँ कि उसमें डिस्टॉर्शन आ रही है। अच्छा, हमारे उस्ताद मोहतरम ने जो हमारी ट्रेनिंग की है ना, वो रद्द कादियानियत और रद्द मरज़इयत यानी मिर्ज़ा जूनियर।
تو ہماری جو 2 یا 3 براڈز لگتی ہیں وہ لگتی ہی ان کے رد کے لیے ہیں. ٹاپک ہمیں پروگرام کے شروع میں اس لیے دینا پڑتا ہے کہ اس ٹاپک کے اوپر بات کرتے کرتے ان دونوں میں سے یا مرزا قادیانی والوں میں سے یا مرزا جونیئر والوں میں سے جس کو بھی پرابلم ہوتی ہے وہ کال پہ ضرور آتا ہے یا نیچے میسیجز ضرور کرتا ہے. تو یہ جو ہماری براڈز ہیں نا جو ختم نبوت فورم یا ختم نبوت ٹائمز کے ذریعے چلتی ہیں، جس میں یہ ابو حسن بھائی کی براڈ ہے یا میری براڈ ہے یا عثمان علی رضوی کی براڈ ہے، اس میں ہم کرتے ہی صرف رد قادیانیت اور رد مرزیت کا کام کرتے ہیں. ہمارے استاد محترم کا نام ہے مفتی سید مبشر رضا قادری صاحب، اور اس وقت بھی جو کلاس وہ لے رہے ہیں یوٹیوب کے اوپر آلموسٹ 800 لڑکے اس وقت کلاس میں ہیں اور تقریباً 98 کے قریب لڑکیاں اس وقت کلاس میں ہیں. وہاں پر یہ تقابل ادیان کی ہی کلاس ہو رہی ہے. تو یہ ہماری براڈز ہوتی ہی ان کے لیے ہیں، لیکن آپ کے مشورے کا بہت شکریہ. ہم آئندہ اس پر بھی انشاءاللہ تعالی عمل درآمد کرنے کی کوشش ضرور کریں گے. جزاک اللہ آپ کی تشریف آوری کا. کاشف بھائی ایک سوال میں کرنا چاہتا ہوں اسلان بھائی سے، کر سکتا ہوں؟ جی جی بھائی بالکل کریں، مگر وعلیکم السلام کر کے میں کہتا ہوں مولانا میری بہن نے جو بات کی ہے، سن لیں مولانا، میری بہن نے جو بات کی ہے شاید وہ اس پہ آپ عمل درآمد کر دیں. آپ کہتے ہیں تو میں خود ہی چھوڑ کے چلا جاتا ہوں، ٹھیک ہے؟ تو رہی بات ماشاءاللہ بڑی اچھی بات کی ہے کہ میں نے کسی کو نماز، نہیں میرا ایک سوال ہے مولانا، اس کے پہلے نہ جائیے گا پلیز. سارے بھائی بیٹھے ہوئے ہیں، میں نے ابھی تک کسی سے ساتھ کوئی بدتمیزی کی ہو، کسی کو میں نے کہا ہو کہ بھائی نماز کا طریقہ سناؤ، نہیں سر میں آپ کو بالکل بجا آپ کی بات لا رہا ہوں. میں نے کہا اچھا چھوڑ دیں یار، یہ میں آپ سے معذرت چاہتا ہوں اگر ان کی بات آپ کو کوئی ناگوار گزری تو، یا تو میں نے مولانا میں معذرت یہ بھی تو نہیں نا کہا کہ مجھے کوئی نماز کا طریقہ سناؤ نا سب کے پاس بھائی. سر میں نے تو نہیں کہا کسی کو نماز سناؤ، چھوڑ دیں نا. میں معذرت چاہتا ہوں آپ سے، اگر آپ کو ان کی کوئی بات ناگوار گزری ہے تو میں معذرت کر لیتا ہوں ان کی طرف سے، اتنا ٹائم نہیں ہوتا. آپ بس مولانا میرے ایک چھوٹے سے سوال کا جواب عطا فرما دیں کہ اسلام میں انسان کا حلیہ بھی میٹر کرتا ہے یا صرف لوگوں کو نماز کی اور قبر کے سوالوں کی ترغیب بھی دینی ہے؟ مجھ سے پوچھ جی حضرت شیخ الہند صاحب، جی مجتہد صاحب آپ سے پوچھ رہے ہیں. بھائی حلیہ کیوں نہیں میٹر کرتا؟ جب ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنے پاک دامن رہنے کی ان کو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا تھا کہ آپ اپنے کپڑوں کو پاک رکھیں، جب بھائی وہی نازل، آپ جب کوئی وہی اعلیٰ کا لیول سلسلہ کے شروع، مجتہد ہیں مولانا، میں آپ سے حلیہ کی بات کر رہا ہوں، میں آپ سے جو ہے نا پاکی اور ناپاکی کی بات نہیں کر رہا. جی جی ہیلو جی شیخ کوئی صاحب ان کو بتا دیں گے حلیہ کون سا اسلام مانگتا ہے؟ کیا حلیہ سے مراد کیا ہے بھائی؟ آپ سیدھی بات پہ آؤ نا کہ بات جو کرنی ہے آپ میرے ساتھ وہ کرو نا. اصل میں اسلام بھائی آپ کو کہہ رہے مولانا ہیں میں پوچھنا یہ چاہ رہا ہوں کہ اسلام انسان کو کس حلیے میں چاہتا ہے؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ انسان کا جو ظاہر، جو اس کی شکل ہے، اس کے کپڑے ہیں، اس کا چلنا پھرنا، اٹھنا بیٹھنا، یہ ساری چیزیں بھی میٹر کرتی ہیں یا نہیں کرتی، یہ وہ پوچھ رہے ہیں. یہ تو ساری باتیں گھمانے والی ہیں بھائی. جو سیدھی بات ہے، ہم دنیا میں جو اس لیے آئے ہیں وہ مجھے بتاؤ، اس بارے میں سوال مولانا کرو. گھمانے والی کون سی بات ہے؟ میں آپ سے سنت کی بات کر رہا ہوں، آپ کہتے ہیں کہ گھمانے والی بات ہے. حد ہوگی ہے یار جہالت اور بے ایمانی کی. اچھا میں نے کیا بے ایمانی کر دی؟ میں سنت رسول اللہ کی بات کرنا چاہ رہا ہوں آپ سے. آپ میری بات سنو. کیا مجتہد صاحب میں بات آپ سے کر رہا ہوں سنت کے مطابق جو انسان کا حلیہ اس کی، اور آپ اس کو کہہ رہے ہیں کہ گھمانے والی بات ہے. آپ یار میری بیسیکلی بات تھوڑا سا میری ان سے نا ارسلان بھائی سے نا انا غیر بھائی تھوڑا سا ذرا ہاتھ تھوڑا رکھو، کرو گل تسی. جی جی نس گیا. کیا بات کرے یار بندہ ان سے، جن بندے کو حلیے کا پاکی ناپاکی کا فرق کا پتہ نہیں ہے. نہیں بھاگوں گا یار، نہیں بھاگوں گا. آپ کا نہیں موجود ہے ادھر مولانا میں نے کر لیا، میری طرف سے نہیں ڈن ہے. بھاگوں گا میرے بھائی، میں نہیں بھاگوں گا، میں نہیں اچھا بھاگوں گا. ارسلان بھائی دیکھیں بات کہاں سے شروع ہوئی تھی اور کہاں پہ پہنچی بات. جی جی بات یہ بالکل. ہوئی تھی کہ مرزا انجینئر آپ صاحب اپنے جو ہے ٹاپک نا، پہ واپس انہوں آ نے جائیں، باقی چھوڑ دیں.
جی جی مرزا انجینئر صاحب جو ہے نا وہ ایک ہاتھ میں قرآن ایک ہاتھ میں حدیث انہوں نے پکڑی ہوئی ہے، لیکن ان کے جتنے من جملہ عقائد اور نظریات جو ہیں وہ مسلمانوں سے ان کے الگ ہیں. اور یہ بات صرف ہم نہیں اب کہہ رہے، یہ پڑھے لکھے لوگ، پڑھا لکھا طبقہ جو ہے، جو کہ نہ تو وہ علماء ہیں جیسے کہ عدنان رشید صاحب ہیں، آپ کو پتہ ہے وہ کوئی عالم دین نہیں ہے، ایک عام انسان ہے، ایک کاروباری انسان ہے، تو انہوں نے بھی یہ بات کہہ دی ہے کہ بھئی یہ بندہ فرنٹ مین ہے قادیانیوں کا. کیسر احمد راجہ صاحب ہیں، وہ بھی کوئی عالم دین نہیں ہے، پڑھے لکھے ہیں وہ، انہوں نے بھی یہ بات کر دی ہے کہ یہ بندہ قادیانیوں کا فرنٹ مین ہے، اور یہ لبرلز کا اور سیکولرز کا فرنٹ مین ہے یہ. اسی طرح سے جو انڈیا کے جو واجدی صاحب ہے، جو مفتی ندیم یاسر واجدی صاحب، انہوں نے بھی یہ کہا کہ یہ بندہ جو ہے یہ گمراہ آدمی ہے. اب تو یہ دیکھیں نا کہ پوری دنیا کے اندر اس بندے کے خلاف لوگ جو ہے وہ اکٹھے ہو گئے ہیں. اور مرزا قادیانی کے حوالے سے جو گفتگو اس نے کی ہے وہ بھی میں نے آپ کو دکھا دی ہے. تو ان ساری چیزوں سے اب آپ ہمیں کچھ بتائیں کہ بھئی آپ اتنی دیر ہمارے پاس بیٹھے ہیں تو آپ نے کیا سیکھا ہے، آپ نے مرزا انجینئر کے بارے میں کیا سمجھے آپ؟ یار مرزا انجینئر کے بارے میں نے یہی سیکھا ہے کہ ہمیں جو ہے نا مزاروں پہ نہیں جانا چاہیے، قبروں کو پکا نہیں کرنا چاہیے، ٹھیک ہے. ایک اللہ کو ماننا چاہیے جس نے ہمیں پیدا کیا اور جس نے ہمیں موت دینی ہے اور پھر زندہ کرے گا. یہ تو میرے سوال کے اندر یہ چیزیں، یہ اگر آپ نے اس ٹاپک پہ انجینئر بات سے کرنی ہے یہ نا سیکھا ہے یار، انجینئر سے ہم نے میری بات سن لیں. یہ جو ٹاپک ابھی آپ نے چھیڑا ہے نا، یہ والا مزارات والا، استمداد والا، یہ جو بھی آپ نے ٹاپک چھیڑا ہے، اس کے اوپر آپ کل آ جائیے گا 4:30 یا 5 بجے، اگر زندگی رہی میری 4:30 یا 5 بجے آپ آ جائیے گا. اسی ٹاپک پہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے بات کریں گے. ابھی اس وقت ہمارا جو ٹاپک چل رہا تھا نا وہ یہ چل رہا تھا شیخ ایک منٹ مجھے دیں گے پلیز. جی پلیز معذرت چاہتا ہوں قطع کلامی کے لیے. مولانا آپ نے یہ سب تو سیکھا مرزا سے آپ نے یہ نہیں سیکھا کہ مجھے بھی کچھ حصہ اخلاق نبوت کا عطا کیا گیا ہے. مرزا انجینئر سے آپ نے یہ نہیں سیکھا کہ نبی تے شاعی کوئی نہیں. مرزا انجینئر سے آپ نے یہ نہیں سیکھا کہ حسن تے شاعی کوئی نہیں. مرزا انجینئر سے آپ نے یہ نہیں سیکھا کہ انبیاء تو اپنا پیشاب بھی نہیں روک سکتے. چپ کر جاؤ بھائی، میری بات سن لو پہلے. ایسا کبھی نہیں اس نے کہا. پہلے میری بات سن لو مولانا، آپ نے بات کون سی کر دی ہے، ہم آپ سے کچھ اور کرنا چاہ رہے تھے. اچھا اور جس مسلک کو آپ اسپیشلی ہٹ کر رہے ہیں نا، ان کے یہ عقائد میں ہے ہی نہیں. حالانکہ میں تو اس مسلک سے بھی نہیں ہوں مولانا، لیکن بات سنو، ان کے عقائد میں یہ چیزیں ہے ہی نہیں. 1-2-4 لوگوں کی گمراہی کو آپ جو ہے نا پوری اس قوم کو جو ہے نا وہ نہیں کر سکتے. کیا نہیں کر سکتے؟ آپ مجھے بتائیں، آپ مجھے مرزا انجینئر مسلمان ثابت کر دیں، میں اپنی موت لکھ کے دوں گا آپ کو. نہیں سر، مجھے بتائیں وہ بندہ مسلمان ہے جو کہے کہ نبی تے شاعی کوئی نہیں. سر آپ کی جو جان ہے، آپ کی زندگی ہے، وہ آپ کی ہے، وہ اللہ تعالیٰ کی امانت ہے. سر مرزا صاحب فرماتے ہیں کہ نبی اپنا پیشاب نہیں روک سکتے، معاذ اللہ استغفر اللہ. مرزا صاحب پورے 1400 سال میں کوئی کافر بھی ایسا نہیں گزرا جس نے حضور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوکرے کے لفظ سے مخاطب کیا ہو. نقل کفر نباشد دکھاؤ مجھے 1400 سال میں کون بندہ ہے. میں یہ بھی بتائیں کہ جب ہمارے علماء نے اسے چھوکرا بولا تھا تو ہمارے علماء پہ یہ بھونکا تھا، کتے کی طرح کہتا تھا یہ علماء کی زبان ہے. جب اس کو چھوکرا بولا جائے، جب اس کو تکلیف ہوتی ہے، یہ پیغمبر کو، رسول اللہ کو، فخر دو عالم کو، امام الانبیاء کو چھوکرا بول دے، تمہاری غیرت گوارا نہیں کرتی کہ کوئی بات ہی کر لے. میں آپ نعوذ باللہ اگر آپ ادھر کوئی بات کریں گے ختم نبوت پہ یا کچھ اس طرح، تو میں تو مولانا میری بات سنو. اللہ کا رسول کہتا ہے اللہ فی اصحابی لا تتخذوا من بعدی. بھائی جان ایک منٹ میں ایک چھوٹی سی بات کر لوں اگر آپ لوگوں کی اجازت ہو تو. سب ایک چھوٹی سی بات کروں گا. ارسلان بھائی دیکھیں، آپ ہمارے بھائی ہیں، کوئی ذاتی دشمنی تو ہے نہیں آپ سے. میں تقریباً بڑی دیر سے نیچے بیٹھا سن رہا ہوں، تو مجھے ایک بات جو یہاں پہ آپ نے کی اس نے مجھے مجبور کر دیا کہ میں اوپر آگے آپ سے یہ بات کروں. دیکھیں آپ نے بات کی قبر کی، ٹھیک ہے، اب بات سنیے گا غور سے. قبر میں 3 سوال ہونے ہیں، ہر انسان کو پتہ ہے. پہلا سوال ہوگا کہ تمہارا رب کون ہے، اس کا جواب آپ دے دو کہ میرا رب اللہ ہے.
दूसरा सवाल होगा तुम्हारा दीन क्या है, आप जवाब दे रहे हो कि मेरा दीन इस्लाम है। इम्पोर्टेंट जो है ना वो तीसरा सवाल है। देखिए कब्र में सवाल होगा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में तुम्हारा क्या अकीदा है, ठीक है। तो वहाँ पर आप क्या ये मिर्ज़ा इंजीनियर का ये वाला जवाब दोगे कि या अल्लाह मैं तो तेरी तौहीद का कायल हूँ, मैं तो कहता हूँ कि जब तौहीद बयान होगी ऐसी बात नहीं है मेरे भाई, मैं भी आखिरी नबी मेरे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानता हूँ। बात आप वो करें ना जिसका सर पैर हो, मैं तो सारी बात वही कर रहा हूँ। नहीं उनकी बात सुन लेना, वो जो कह रहे हैं कि क्या तुम फिर ये कहोगे कि जब तौहीद बयान होगी तो अंबिया की तौहीन तो होगी। मेरे नबी भाई कुरान तौहीद बयान नहीं करता, कुरान से ज्यादा तौहीद किसने बयान करी है? कुरान ने कहीं अंबिया की तौहीन करी है? अबू हसन भाई मुझे आप छोटा करें, मुझे एक मीटिंग में जाना है, तो अल्लाह ताला हिदायत दे गुमराह लोगों को। आमीन आमीन। डॉक्टर साहब आपका बहुत शुक्रिया, अल्लाह पाक आपको सेहत कामला अता फरमाए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मैं डॉक्टर साहब से कुछ बात करना चाह रहा था, डॉक्टर साहब ने अभी जाना है। हाँ जल्दी से अगर आप मुख्तसर बात है तो करें, क्योंकि मेरी जी नहीं मुख्तसर ही है, अगर आपके पास टाइम होगा तो डॉक्टर साहब जल्दी से आप बताएं, अगर मुख्तसर हुई तो मैं जवाब दूंगा। बात सुन लेना, मैं यही अर्ज कर रहा हूँ कि अगर आपके पास रात को टाइम हुआ तो आप मेरी ना 9:30 बजे जर्मन के टाइम के हिसाब से ना लाइव ऑन होगी, तो प्लीज़ आप ज़रा मेहरबानी करके आ जाइएगा। तो आप बड़े प्यारे हैं। नहीं आप तो कौन बात कर रहे हैं? मैं मलिक बात कर रहा हूँ। मलिक भाई लोग साहब, मलिक साहब ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ? ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਆਪਣਾ ਨਾਮ ਵੀ ਛੋਟਾ ਛੋਟਾ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ है। बाकी करिए ऐसे छोटे बंदे हैं तो मैं नहीं मलिक साहब, मैंने कहा पता नहीं कौन मुझे बुला रहा है। मलिक साहब आप तो भाई हैं हमारे, अल्लाह आपको जज़ा दे। अर्ज करनी थी कि रात को ना मैंने 9:30 बजे हाँ मैं कोशिश करूंगा। तो मलिक भाई लोग को तो मैं जानता हूँ, सब लोगों को पता है, इनसे मेरा बड़ा पुराना तारुफ है। तो अल्लाह आपको जज़ा दे। बहुत खुशी हुई आपसे बात करके, तो फिर इंशाल्लाह बात होगी। अल्लाह हाफ़िज़। अल्लाह। जी अना खैर भैया आप बात कर रहे थे कि अजीम भाई बात कर रहे थे इनसे, अरसलान भाई से। जी मैं बात कर रहा था। अच्छा मैं गुजारिश ये करता हूँ अरसलान भाई से, पहले मेरी बात को पूरा सुन लीजिएगा। अच्छा अरसलान भाई आप अरसलान भाई से गुजारिश है कि आप ना अजीम भाई की बात पूरी सुन के ना फिर आप रिप्लाई कर दीजिएगा। बात ये हो रही थी कि अगर कब्र में तीसरा सवाल आपसे होता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में आप क्या कीदा है, तो आपके इंजीनियर ने तो आपको ये सिखाया कि भाई तौहीद बयान करनी है और अंबिया इकराम की क्या नाम ने माज़अल्लाह सुम्मा माज़अल्लाह गुस्ताखी करनी। क्या कौन से अंबिया इकराम की जो है गुस्ताखी की बात कर रहे हैं? भाई बात सुन लो ना, बात सुन लो। मैं आपको पूरा मौका दूंगा, आप अपनी बात करें ना। मुझे अच्छा नहीं लगता कि मैं किसी की बात के अंदर बोलूं, और मुझे ये भी अच्छा नहीं लगता कि कोई मेरी बात के अंदर बोले। मैं बिल्कुल भी नहीं बोलूंगा, मगर मुझे एक बात बताओ, उसकी लॉजिक भी दो साथ में कि भाई ये वाली बात टर्म्स के अंदर। मौलाना मैं बताता हूँ, आपके मिर्जा साहब ने, अजीम भाई एक सेकंड की माजरत चाहता हूँ, आपके मिर्जा साहब ने बोला है कि जब तौहीद बयान होगी तो नबी की तौहीन तो होगी। ये क्लिप भी आपको शायद अबू हसन भाई दिखा सकते हैं। तो यार तौहीद का अगर मुझे कहेंगे तो मैं फिर सुनवा पहले भी एक बात मैंने आपको की थी कि नबी का और अल्लाह का आमना सामना ना करवाओ, नौजुबिल्लाह, ये कोई अच्छी चीज नहीं है। जब तौहीद की बात आती है, हम नहीं करा रहे, आपके मिर्जे साहब का बयान बता रहे हैं। करवा ही नहीं दे भाई, इसलिए मैं कह रहा हूँ पहले आप बात सुन लो, आप नोट डाउन कर लो जो मैं चीजें कर रहा हूँ। आप जब आपकी बारी आएगी आप इन चीजों के मुझे जवाब देना, ठीक है? आप नोट डाउन कर। भाई हम मुकाबला नहीं कर रहे, हमारी तो हैसियत ही नहीं है हम मुकाबला करें। हम तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उस हवाले से मानते हैं कि क्या नाम लेते हैं, बाज़त खुदा बुजुर्ग दूही किस्सा मुख्तसर। ये तो आपके मिर्जा साहब ने हमें ये अकीदा दिया है कि भाई जब तू ईद बयान करनी है तो गुस्ताखी ऑटोमेटिकली हो जाएगी। तो उन्होंने कौन सी गुस्ताखी की है? मुझे दिखाओ कौन सी गुस्ताखी की है, दिखाओ साथ में। भाई आप फिर ऐसे बात के अंदर बोलेंगे ना तो ना मेरी बात हो सकी ना आपकी बात हो सकी। अरसलान भाई बात ही है कि मैं आपकी बात में नहीं था बोल रहा, माजरत मियां साहब एक मिनट ठहरे जरा, ਤੁਹਾਡੇ वाला नहीं है।
अच्छा जी अरसलान साहब, बात ये है कि अभी अगर आपको अबू हसन भाई वो गुस्ताखी निकाल के बता देते हैं तो अभी मिर्जा पे लाने डाल देंगे? मुझे दिखाएं ना, वीडियो तो दिखाएं मुझे, पता लगे उसका सर पैर है। मेरी बात सुने ना जी जी, सिर्फ इतनी सी बात होगी कि मैं सुनना एक मिनट राम सुनना, मैं कितनी देर की गल तो सुनना ना। मैं कह रहा हां कि अगर तेन हुनी कट के विखा देंदे ने दो टोक गल, कोई बहस नहीं, कोई ऐसी गल उसके बाद फिर उन्होंने वो दिखाना भी है कि वो अल्लाह ताला ने, और में नहीं, मैं ये कह रहा हूँ कि अगर वो दिखा देते हैं गुस्ताखी। सर क्लिप की बात ना करें, मैं कह रहा हूँ कि आप क्लिप के एंड पे वो चीज भी, दूसरी क्लिप भी दिखाएं जिसमें उन्होंने कहा है कि ये रसूल खड़ा है, ये अल्लाह खड़ा है और ये हुआ है। ठीक है, मुझे दिखाएं, मैं अभी लानत कर देता हूँ। सर जी ये वही तो आपने देना ना, ये तो आपने देना है। हमने आपने कहा जी गुस्ताखी जो हुई है वो दिखा दे, हम आपको गुस्ताखी जो हुई है वो दिखा देते हैं। सर ये गुस्ताखी किधर से आ गई? मौलाना मैं एक बात करता हूँ कि जो मौलाना मैं एक बात करता हूँ, सुन लें। जाहिल नहीं सर आप, मैं बड़ी देर से मैं खामोशी से सबकी सुन रहा हूँ। जहाँ पे खामोशी ना सुन रहे हैं, खामोशी ना तो मैं चुप करके सुन रहे हैं। 2 घंटे से बैठा हुआ हूँ, मुझे जिसने टोका है एक गल दस ना, एक गल सब दे सामने कर दे, तू क्या कि जी किहड़ी गुस्ताखी कीती है, जिहड़ी गुस्ताखी कीती है तैनूं वहा दिन्ने आ। 2 घंटे से बैठा हूँ यार, मैं तू भावें 6 घंटे तो बैठा हूं, कोई मसला नहीं। जिसने मुझे जिधर मैं पे कहना वा कि जे तू पे कहना वा कि भाई जेड़ा ना गुस्ताखी उन्हें नहीं कीती है, गुस्ताखी कीती है ते दिखाओ। तेन दो टोक गल कीती है कि भाई तू कहना पिया कि उन्हें गुस्ताखी नहीं कीती, असी पे कहने उन्हें गुस्ताखी कीती है। ते लाला जी मैं भी तो दो टोक गल कह रही, मैं भी दो टोक गल कर रही हां कि मेरे सामने ले आओ, मेरी गल गुस्ताखी कीती है। लाला जी मेरी गल तो सुनो, मैं तू मानना है ना फिर उन्हें गुस्ताखी कीती है? केड़ी गुस्ताखी कीती है? मैं वही कह रहा, मेरी गल तो सुनो। ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਨਾ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਵੀਡੀਓ ਵਾਲੀ ਚੀਜ਼ ਵਿਖਾ ਦਿਓ ਜੀ, ਇਹ ਖਲੋਤਾ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਪਏ ਇਹ ਕਿ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀਡੀਓ ਵਹਾਨਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ 100 ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਮੈਨੂੰ ਵੀਡੀਓ ਵਹਾਓ, ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਉਸ ਤੋਂ ਅਗਲੀ ਵੀਡੀਓ ਵੀ ਵਹਾਣੀ ਏ ਜਿੱਥੇ ਉਹ ਇੱਕ ਸਾਈਡ ਤੇ ਨਾਉਜ਼ੁਬਿਲਲਾ ਰਸੂਲੁल्लाह ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੂੰ ਖਿਲਾਰਦਾ ਪਿਆ ਤੇ ਦੂਜੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੂੰ ਖਿਲਾਰ ਕੇ ਤੇ ਆਪਸ ਚ ਟਕਰਾਓ ਕਰਾ ਰਿਹਾ, ਉਹ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਵੀਡੀਓ ਵਹਾਣੀ ਏ। ਚਲੋ ਜੀ ਇਹ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਹਾ ਦਿੰਦੇ ਆ। ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਅੱਗੇ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਨਾ ਕਿ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਜਦੋਂ ਤੌਹੀਦ ਬਿਆਨ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤੇ ਨਬੀ ਦੀ ਗੁਸਤਾਖੀ ਜਿਹੜਾ ਯਾਰ ਫਿਰ ਸਬਰ ਕਰ ਰਹਾ ਹੁਣ ਇੱਕ ਮਿੰਟ, ਇੱਕ ਗੱਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਰਹਿ, ਮੈਂ ਵੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਇੱਕ ਗੱਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਰਹਿ, ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਨਹੀਂ, ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੇਰੀ ਆਵਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਆਣੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਪਹਿਲੇ ਕਹਿ ਰਿਹਾ। ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵਾਲੀ ਵੀਡੀਓ ਵੀ ਪਾਣਾ ਨਹੀਂ, ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸ ਨਾ, ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸ, ਜਾਂ ਤਾਂ ਫਿਰ ਤੂੰ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ, ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਮੰਨ ਜਾ ਕਿ ਉਹਨੇ ਗੁਸਤਾਖੀ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਜੇ ਤੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਉਹਨੇ ਗੁਸਤਾਖੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ, ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਜਿਹੜੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿ ਉਹਨੇ ਗੁਸਤਾਖੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ, ਅਸੀਂ ਤੈਨੂੰ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹਾਂ ਗੁਸਤਾਖੀ ਵਿਖਾ ਦਿੰਨੇ ਆ। ਦੋ ਟੋਕ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਪੇ ਕਰਨੇ ਆ ਕਿ ਭਾਈ ਤੂੰ ਉਹਦੇ ਤੇ ਲਾਨਤ ਪਾ ਦੀ। चलो ठीक है, मैं लाना मैं चलो सही हो गया। अच्छा जी अबू हसन भाई हुन अरसलान चुप करके बैठ जा, ठहर जा ना, हुन गल खत्म हो गई ना। अपनी सुनानी है यार, तेरी सुन ले ना, इतनी देर तो मैं तेरी सुन रहा हां। मैं बड़ी देर दा बड़े सारे किन्ने भरा बैठे, म्यूट ला फिर अगो तेरी सुनने भरा बैठे ने। मैं तेनू कह तेरी अगे सुन ले ना, ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਹੀ ਆ, ਨਹੀਂ ਨਾ नहीं बोलिया, सिर्फ ਤੁਹਾਡੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ बोलना ਪਿਆ कि नहीं ना सदे। ओ भाई तू किसी ਨੂੰ बोलਣ नहीं ना दे रहा, तेरा ऊंचा कहां बोल रहे हैं भाई अबू हसन भाई, मैं आपको बोलने नहीं दिया। एक सेकंड भाई तू ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਤੂੰ ਉਹਨੂੰ ਵਿੱਚ ਟੋਕਣਾ ਪੈਂਦਾ। ਗੱਲ ਸੁਣ ਮੇਰੀ, ਜਿਹੜਾ ਕੋ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਉਹਨੂੰ ਟੋਕਣਾ ਪੈਂਦਾ। ਉਹ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਤੇ ਸੁਣ अबू हसन भाई, मेरी गल सुन अबू हसन भाई, अबू हसन भाई इसको म्यूट लगा के अब जरा वो सुनाए। अभी दूध का दूध और पानी का पानी होता है। अबू हसन भाई इसको म्यूट लगा के ना अब आप सुनाओ। अबू हसन भाई अब आप जरा म्यूट इसको लगा के, मैं नहीं दे रहा, मेरी गल सुन। ओ भाई एक मिनट रोला ही पा दिता है। मैं इन्नी देर दा मैं उन्होंने कह रहा सिर्फ हेलो, सिर्फ अबू हसन भाई एक मिनट सिर्फ बात सुन ले, सिर्फ मेरी बात सुन ले। देखिए कितनी देर से हम बड़े प्यार से बात कर रहे थे, मैं किसी से ऊंची आवाज से बात कर रहा था, बताओ आप नहीं की कुछ भी बीच में आके अगर इस तरह शोर करेंगे तो बात का कोई लबो लबाब निकलना है। मुझे सिर्फ इतना बताओ। अरसलान साहब बात सुने, एक मिनट चुप करें। ओ भाई आप 2 घंटे से या 4 घंटे से आप हर चीज का इनकार कर रहे हैं। आपके सामने अबू हसन भाई पहले सर मैंने कहा मुझे वीडियो दिखाओ। चुप करें, अब चुप करें। आप अकेले हर बात का इनकार, चाहे वो अना गैर साहब ने पेश की, चाहे वो अबू हसन साहब ने पेश की, चाहे सर इनकार किस चीज का किया, ये तो गलत है यार। तेरे विच बीमारी है, फिर तू कहना उच्ची बोल देने। अगले बंदे नु गलत करन दे, तू भाਵੇਂ 6 घंटे इंच बोलदा रह। हां नहीं वो मतलब खामोश रह, तू तमीज नहीं मिर्जे ने सिखाई।
ਉਹ ਮੈਂ ਮਿਰਜ਼ੇ ਨੇ ਤੂੰ اخلاق ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨਾ ਪਹਿਲੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੇ اخلاق तो तू सीखना यार मैं कह रहा सब हूँ तो भाई पहले आप तो मिर्जे को اخلاق तू गालियां सीखना दो। यार मैंने किसी भाई को गाली दी है अभी तक नहीं अच्छे तो ਤੈਨੂੰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਨੇ ਦਿੱਤੀ ਤੈਨੂੰ ਵੀ ਕਿਸੇ ਨੇ ਦਿੱਤੀ ਮੈਂ ਇਹੀ ਤੇ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਭਾਈ ਇਹੀ ਤੇ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਹੈ ਨਾ ਬੰਦੇ ਸੁਣੀ ਦੀ ਹੈ ਤੂੰ ਅੱਗੇ ਆ ਕੇ ਕਬਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਵਾਲ ਜਵਾਬ ਤੇ ਕਰਨਾ ਹੈ ਉਹ ਮੈਂ ਕਬਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਵਾਲ ਜਵਾਬ ਤੇ ਕਰਨਾ ਹੈ ਮੁਸਲਮਾਨ ਬਣਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਹਾਂ ਕਬਰ 'ਚ ਤੇ ਜਾਣਾ ਫਿਰ ਹੈ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੈਨੂੰ ਤਾਂ ਪਹਿਲੇ اخلاقیات ਸਿੱਖਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਲਾਲਾ ਜੀ ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਤਾਂ اخلاقیات ਸਿੱਖਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਇਸਲਾਮ ਦੀ ਗੱਲ ਤੂੰ ਫਿਰ ਬਾਅਦ ਚ ਕਰਨਾ ਪਹਿਲੇ ਜੇ ਤੂੰ ਠੀਕ ਹੋਵੇਂ ਮੈਂ ਤੇ ਇਹ ਕਿਹਾ ਕਿ ਸਾਰੇ ਨੇ ਕਬਰ 'ਚ ਜਾਣਾ ਜਦੋਂ ਤੈਨੂੰ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਉਹਦੀ ਮੁਕੰਮਲ ਹੋ ਲੈ ਉਹ ਭਾਈ ਇੰਜ ਔਖੀ ਹੋ ਕੇ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ ਕਿਹੜਾ ਨਸ ਗਿਆ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਗੱਲ ਇੰਜ ਔਖੀ ਹੋ ਕੇ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਇਸ ਗੱਲ ਦੀ ਗੱਲ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਦੱਸ ਦੇ ਚੱਲ ਜਵਾਬ ਦੇ ਦੇ ਤੂੰ ਲਿਆ ਦੇ ਮੈਨੂੰ 2 ਵੀਡੀਓ ਲਿਆ ਦੇ ਤੂੰ 2 ਵੀਡੀਓ ਲਿਆ ਦੇ ਤੂੰ ਕਹਿਣਾ ਨਾ ਗੁਸਤਾਖੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਹੁਣ ਤੈਨੂੰ ਮਹਾਨਾ ਮਿਊਟ ਲਾ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਲਿਆ ਦੇ 2 ਵੀਡੀਓ ਲਿਆਣੀ ਇੱਕ ਨਹੀਂ ਲਿਆਣੀ ਵੀਡੀਓ ਇੱਥੇ ਸਭ ਕਰ ਇੱਥੇ ਅਸੀਂ 2 ਵੀਡੀਓ ਲਾ ਇੱਕ ਨਹੀਂ ਲਿਆਣੀ ਮਲਕ ਸਾਹਿਬ ਇੱਕ 2 ਲਿਆਣੀਆਂ ਨੇ ਵੀਡੀਓ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ 100 ਵੀਡੀਓ ਲਿਆਣੀ ਇੱਕ ਨਹੀਂ ਲਿਆਣੀ ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੂੰ 2 ਵੀਡੀਓ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਤੈਨੂੰ 100 ਵੀਡੀਓ ਆਪ ਦੀ ਵਿਖਾ ਦੇਾਂਗੇ ਇਸੇ ਮਿਊਟ ਕਰੋ ਨਾ ਮੈਂ ਉੱਚੀ ਬੋਲਣਾ ਬੰਦ ਮੈਂ ਖੁਦ ਮਿਊਟ ਕਰ ਜੀ ਫਿਰ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਕੋਈ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ ਨਾ ਉਹਦੀ ਗੱਲ ਸੁਣੀ ਦੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਮਿਊਟ ਨਹੀਂ ਅੱਗੋਂ ਨਹੀਂ ਬੋਲ ਪਈ मियूट कर देता हूँ मलक भाई उसे म्यूट करवाओ मैं भी म्यूट कर देता कौन पेश करेगा वीडियो अरसलान अबू भाई हसन भाई करते हैं अबू हसन भाई करते हैं आप जब तक आपको कहा ना जाए आपने प्लीज जो है ब्राइट करम आपने म्यूट नहीं उठाना ठीक है अबू हसन भाई पेश करें अब पहले इनसे भी ये भी तो पूछना चाहिए ना मलक साहब के जिसको हम या उलमाए कराम को सही समझते हैं वो जो जेलम के मारने वाले हैं वो भी कुछ सही समझते हैं कि नहीं वो तो बाद में पता होगा ना पहले तो सबसे पहले अबू हसन भाई सुनाते हैं ना फिर हम खामोश रहते हैं ना मैं भी म्यूट पे हूँ हाँ जी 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 अबू हसन भाई सुन रहे हैं जी जी मैं सुन रहा हूँ मैं सिर्फ 1-2 वीडियोस का रेफरेंस मैं दे देता हूँ और वीडियोस असल में तलाश करने में थोड़ा सा टाइम मुझे चाहिए क्योंकि मैं दुकान पे हूँ तो रेफरेंस मैं दे देता हूँ इनसे सिर्फ ये पूछ लें कि ये नबी अलैहिस्सलाम की गुस्ताखी है या नहीं है ताकि फिर मैं वीडियोस तलाश कर लेता हूँ मैं मिर्ज़ा साहब कहते हैं कि हज़रत मीर माविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को जो नबी अलैहिस्सलाम ने कातिब वही भर्ती किया था ना तो ये नबी अलैहिस्सलाम की ख़ता थी बाद में कहता है इज्तिहादी ख़ता थी अच्छा जी अब ये मिर्ज़ा साहब को वही नाज़िल हुई है जी ये मिर्ज़ा साहब के ऊपर वही नाज़िल हुई है कि ये नबी अलैहिस्सलाम से ख़ता हुई थी इज्तिहादी ख़ता हुई थी ये इसके बारे में बता दें ये वीडियो इन्होंने सुनी हुई है मिर्ज़ा साहब की या नहीं सुनी हुई जी अरसलान साहब आप दें जो आप इस बात का सर टॉपिक मिर्जा की तरफ है आप वाकया करबला की तरफ जा रहे हैं ओ भाई मिर्जा जेलमी ने आप वाकया करबला इसमें करबला का जिक्र कब आया है ओ सर आप उस तरफ लेके जा रहे हैं मामलात को जी बस दुआ करें ने अबू हसन भाई मैं आपको ना एक आखिरी बात कर देता हूँ आप दुआ किया करें कि बंदा ला तशरून वाली कैफियत में ना जाए हाँ बिल्कुल अच्छा बात ये है कि देखिए जी जब मिर्जे की कोई वीडियो हम प्रोड्यूस करेंगे तो जारी बात है कि उसने किसी न किसी टॉपिक पे गुफ्तगू करते हुए नबी अलैहिस्सलाम की तौहीन उसने की होगी ना ये तो नहीं होगा ना कि भाई आपके मतलब का कोई टॉपिक होगा तो उसमें उसने तौहीन की हो तो वो आपके लिए काबिल कबूल है और अगर उसने वाक़या करबला के तनाजुर में या वाक़या सफ़ीन और जमल के तनाजुर में अगर कहीं तौहीन की है तो वो उसको माफ़ है मिर्ज़ा इंजीनियर को हसन भाई आप मुझे किसी भी एक टॉपिक के 2 वीडियोस दे दो ठीक है एक टॉपिक की 2 वीडियोस आप जिसमें कह रहे हो ना वो गुस्ताखी कर रहा है ठीक है मुझे 2 वीडियोस चाहिए एक गुस्ताखी जो अभी कह रहे थे ना कि अब नबी इस्लाम को और अल्लाह को अभी ये टकराने की बात कर रहे थे ठीक है कि इसने गुस्ताखी की है अल्लाह के मुकाबले में ठीक है मुझे उसके बाद वाली एक वीडियो दिखा दो जब उसने ये कहा हो कि अल्लाह ताला ने कुछ इस तरह कर दिया हो या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह की तरफ कुछ इस तरह कर दिया मुझे सिर्फ 2 वीडियोस चाहिए एक नहीं 2 चाहिए जिसमें एक में गुस्ताखी हो और दूसरे में उसने शो कर दिया बड़ी माजरत के साथ मोहिते साहब वो तो हो गई ना बात चलो वो भी आपको जो है ना करते हैं वो भी आपको देते हैं लेकिन ये जो बात अभी अबू हसन भाई ने हमारे ने बयान करी है इस पे आप क्या कहना चाहते हो ये गुस्ताखी है या नहीं है इसका भी तो बता देना आमिर मिर्जा यार म्यूट कर लेना यार इन्हें थले ला दे उसको मेरे भाई गलती जो होती है ना वो गलती हो जाती है ठीक है आप मुझे बता दो कि
कौन सा जो इस दुनिया में इंसान है जिसने गलती ना की हो? ये आप किसकी बात कर ये रहे हैं, रसूलुल्लाह की या मिर्जा की? ओ भाई हर बंदे से गलती हो जाती है। रसूलुल्लाह तो मौलाना मैं सर आपसे हम ये उनसे पूछ रहा हूँ, नहीं, ये जो मौलाना की आप बात कह रहे हैं यार, कि हर मैं बंदे से मौलाना नहीं गलती हूँ, हो जाती मैं है, मौलाना नहीं हूँ। ये बात आप सुनो, मैं रसूल मौलाना नहीं हूँ। खुदा की बात कर रहे हैं या मिर्जा की बात कर रहे हैं? अगर आप हमें ये इज्तिहादी कंफर्म कर गलती की दें। बात कर रहे हैं ना, आपको भाई पूरा डाटा निकाल के पढ़ना पड़ेगा। आपको पूरी फिर एक सिर्फ आप एक बात पकड़ लोगे। आप मुझे कहो अरसलान भाई, अरसलान भी आप बड़े बगैरत हो। अंबिया कराम से गलती हो सकती है, चाहे वो इत्तेहादी हो या जैसी भी हो। जी जी सर उसी आप अपने तरफ आ रहा उलमा हूँ से मैं। पूछें, आप अपने उलमा से पूछें, हो सकती है कि नहीं। अल्लाह हमारे सर, हमें मैं- पता है, हमें आप पता है, अपना बताएं। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। आप अपना बताएं, हमें पता है क्या होता है, क्या ओ नहीं हो यार सकता और क्या हो भाई, सकता है। आपकी बड़ी मौलाना मेहरबानी आप है। अपना बताएं। आप मुझे भाई, इजाजत लानती दें, इंसान, आपकी तुम इतने गुजरे हो, तुम्हारा ईमान इस हद तक मर गया है कि एक बदबख्त जो है वो रसूल खुदा को माशाल्लाह। इत्तेहादी खता पे बोल रहा है बेईमान, और तुम कह रहे हो कि इसमें जो है ना वो देखना पड़ेगा और पूछना पड़ेगा। आप भाई तुम्हारे दिल नहीं कांपते ये तो यार? नजर तुम ये लोगों नजर को आ खुदा रहा है। से डर नहीं ये लगता? देखो अभी मैंने गाली नहीं दी, गाली जिसने दी है ना माशाल्लाह नजर आ गया, म्यूट करें नजर आ गया माशाल्लाह। म्यूट ठीक है। करें। आप मिर्जा, अब आपने बात नहीं शुक्र करनी। अल्हम्दुलिल्लाह, जी म्यूट शुक्र करें अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने गाली नहीं दी, जी, मैंने गाली नहीं दी। वो किस शुक्र मुंह अल्हम्दुलिल्लाह। से तुम अल्लाह का शुक्र अदा कर रहे हो? मैं ओ कह रहा हूँ भाई, कि शुक्र भी नहीं एक काट दिया बेईमान करें। कह रहा है कि अल्लाह के नबी से इत्तेहादी किधर से खता हो बेईमान? सकती है। ओ भाई उसके पीछे कोई ना कोई उसने रीजन दी होगी, उसने अथेंटिक कोई ना कोई बात की होगी। भाई रसूल आप अल्लाह सिर्फ की एक अल्लाह के बात को नबी की पकड़ के जात पे नहीं, रीजन। अस्तगफिरुल्लाह। अब आप सिर्फ एक बात को पकड़ के नहीं कर सकते मेरे भाई। कुफर ना मैंने बाशिद। बात की है ना, ये बस इतनी देर से माशाल्लाह आप ओ हमारे भाई इस बदबख्त को फेंको जहन्नुम में, लानती के बच्चे को। नहीं बर्दाश्त कर सकते हम, गुस्ताखियां नहीं बर्दाश्त बंद सकते। करो आए। ये ये बंदे को इतना नहीं समझ लग रहा, कातबे वही की बात हो रही है और और नहीं। कर रसूलुल्लाह पे रहे हैं और वो कह रहा है कि ये खता होगी कातबे वही को। रसूलुल्लाह की बात हो रही है और वो कह रहा है कि रसूलुल्लाह से इत्तेहादी खता हो सकती है। जी देखना पड़ेगा। जी आपने आप लोग समझे नहीं है उसकी बात, वो कहना क्या चाह रहा है? हाँ, वो कहना ये चाह रहा है कि मिर्जा जो है ना वो तो बिल्कुल परफेक्ट है, लेकिन अंबिया कराम से खता हो सकती है। ठीक कह रहा है। सोचना पड़ेगा और देखना पड़ेगा। हाँ वो कह रहा है कि मिर्जा ठीक कह रहा है। अब आप ये जी। बात ये ला तशरून वाली हालत हो जाती है बंदे की कि एक ये उससे भी आगे की बात है। जी जी बिल्कुल। ये तो एक जेल में छोकरे को बचाने के लिए वो ये बात कर रहा है कि अंबिया इकराम से या नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इत्तेहादी गलती हो सकती है, इसको देखना पड़ेगा। मतलब ये सोचना ही सोचने कि ये कितनी बड़ी अस्तगफिरुल्लाह, नकले कुफ्र नवाशिद। भाई दिल नहीं कांपते इन लोगों के? जी जी नहीं, अल्लाह माफ फरमाए। ये लोग अच्छा मैं हमेशा सोचता था कि ये काना दज्जाल जो है इसको लोगों ने नबी कैसे मान लिया। अब ये छोटे मिर्जे को देख देख के मुझे समझ आई ये चीजें। समझ आ गई है जनाब। सफियान भाई या ना गैर भाई, मैं इस बंदे की बात उस टाइम ही समझ गया जब आना गैर भाई ने ये सवाल किया। कुरान और हदीस को समझने के लिए हमें उस्ताद पकड़ना पड़ेगा, लेकिन इनकी बात जरा थोड़ी सी छुपी हुई थी कि ये इस बंदे की अकल कितनी काम करती है कि मैंने उस टाइम इस बंदे का हिसाब लगा लिया। इस बंदे के पास इल्म नहीं है, ये बंदा खुद कुरान को समझ सकता है। इस बंदे का बंदा तो भाई मैं आपके पास हजारों लोग खड़े करता हूँ जिनको किसी चीज का इल्म नहीं है। उनसे आप पूछोगे ना कि अल्लाह का नबी खता कर सकता है, वो आपके मुंह पे थप्पड़ मारेंगे। कौन सी बात है? इल्म की कमी नहीं है, ईमान की कमी है। ये ईमान की कमी है, बस अल्लाह से माफी मांगनी चाहिए। अभी ये देखें वो मिर्जे की गलती नहीं मान रहा, लेकिन अस्तगफिरुल्लाह वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तेहादी गलती मान रहा है। एक दफा भी उसने ये नहीं कहा कि यार मैं मिर्जे पे लानत भेजता हूँ। उसने मिर्जे का नहीं वो अबू हसन भाई असल में ये वही है ना, जिस तरह मिर्जा कादियानी जो था उसके लोग जो उनसे मिर्जा कादियानी को सच्चा साबित करने के लिए अल्लाह के सच्चे नबियों को माज़अल्लाह गालियाँ देते हैं। ये ऐसे ही लोग हैं, ये ऐसे ही मिर्जा इंजीनियर के मानने वाले हैं कि ये अभी बात कर रहा था हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बारे में कि ये देखें कि ये कैसे बदबख्त और बेगैरत लोग हैं। और मिर्ज़ा इंजीनियर जोन सा है उसने उसी तरह मिर्जा कादियानी की तरह इन लोगों को, ये अजान हो रही है पीछे, ब्रेन वॉश करा हुआ है।
कि बात ये है मलक साहब, देखिए हमें सबको जो ऊपर अजान हो रही है तो जरा म्यूट कर दो सारे पुराना। जिनकी तरफ मैंने उलमा कराम से सुना हुआ है, जिनकी तरफ हो रही है ना, या तो आप सुनाए अजान, तो या जिनकी तरफ हो रही है तो आप म्यूट करें। आपको अपनी मस्जिद की अजान सुनना फर्ज होता है। अच्छा वो ये है अपनी मस्जिद की अजान जो है ना यार वो मैं ਜਦੋਂ ਬੋਲਿਆ ਸੀ ਨਾ ਤੇ ਉਸ ਟਾਈਮ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੁੰਦੀ ਪਈ ਸੀ ਇੰਨਾ ਕਰੋ ओके भाई अपने फायदे हैं, हनफी होने के अपने फायदे हैं। जी जी, वो ये है कि अगर ऊपर जो पहले एक बैठे हुए ना वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। ये तो पता था, लेकिन मिर्जे कादियानी की तरह मिर्जे जेलमी के जो मानने वाले हैं उनकी बातिल तावीलात को लोगों के सामने रखना ये भी ज़रूरी होता है। और ये बड़ा अच्छा ने और अना गैरी साहब ने और वो सूफी साहब भी आए थे, उन्होंने फिर अपना होली स्पिरिट साहब ने, ये साहब ने, मलक साहब ने बड़ा कोशिश की है, लेकिन वो जब बंदा बेअदब हो जाता है तो फिर वो अस्तगफिरुल्लाह, वो मिर्जे जेल भी को बचा रहा है और सच्चे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर जो है ना वो अस्तगफिरुल्लाह, वो देखिए कैसा कलाम करके गया। वो देखना पड़ेगा, सोचना पड़ेगा, उल्मा से पूछना पड़ेगा। हाँ, और अल्लाह कहता है अपने नबी की ज़बान पे मैं खुद बोलता हूँ। अल्लाह कहता है कि अपने नबी की ज़बान पे मैं खुद बोलता हूँ और ये कहता है कि देखना पड़ेगा। जी जी, मैं ਇੱਥੇ ਇਹ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹ ਰਿਹਾ ਸਾਂ ਬੋਸਲ ਭਾਈ, नमाज ਉਹਦੀ ਗੱਲ ਗੌਰ ਕੀਤੀ ਸੀ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਦੇਖਣਾ ਪੜੇਗਾ, ਉਲਮਾ ਸੇ पूछना पड़ेगा। भाई ਤੁਸੀਂ ਕਿਹੜੇ ਉਲਮਾ ਨੂੰ ਮੰਨਦੇ ਹੋ, ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਤੇ ਦੱਸੋ ਨਾ। मिर्जे की मलक साहब गलतियां होती है, फिर नहीं पूछते उलमा कराम को। वही ना, नऊज बिल्ला माज़अल्लाह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर जो है ना वो उलमा से पूछना है, फिर उलमा कराम इनको बताएंगे। नहीं थे अना भाई ना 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 हजरत, उसने बात ये नहीं करी कि पूछना पड़ेगा, वो कहता है कि आप अपने उलमा से पूछो, वो हमें कह रहा है। जी बिल बात तो यही था उसका कि अब क्या बात करनी है उसके ऊपर, उस जाहल के ऊपर इतनी देर। वसल में सब भाइयों ने कोशिश की है। वो एक दोस्त हैं, वो कहते ने कि लक च मुक्का मारी है ना, कई दफा बंदा जेड़ा है ना उल्टी शुल्टी कर देंगे, तो उल्टी शुल्टी वो करके चला गया, कमर से मुक्की तो हमारी है तो उल्टी कर गया। तो वो देखे ना, लोग कहते हैं कि ये जो है ना असहाबे पैगंबर के खिलाफ बुरा बोलते हैं, उन्होंने पैगंबर भी नहीं छोड़े, फाड़ लो फूट दिया लगता। मेरा ख्याल है कि अल्लाह करे कि बाबर भाई ने इस चीज़ की जो है ना वो रिकॉर्डिंग की हो तो इसको शर्म आनी चाहिए इन जैसों को। ये अजान के बाद ना अबू हसन भाई एक हदीस सुनाएंगे आप लोग हजरात को, कोई भी बंदा जाए ना वो हदीस सुन के जाना यार। अभी जिन लोगों ने इस बंदे की बात सुनी है ना वो एक हदीस सुन के जाना। मुझे याद नहीं अब पूरा उसका रेफरेंस, वरना मैं लगा देता इधर। जी जी, बुखारी जी सुन रहे। दूसरी मस्जिद है ना, दूसरी मस्जिद में अजान शुरू हो गई है। तुसां भी किते मस्जिदां दे विच करके घर बनाया ਤੇ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਚਾਰੋਂ ਪਾਸੇ ਰੱਬ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਬੁਲਾਵੇ ਆਂਦੇ ਰਹਿਣ, ਇੰਨਾ ਕਰਿਆ ਕਰੋ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਾਲਮੋ। मौलाना मुझे आप हजरात में से ना तमाम लोगों से यार एक सवाल है कि ये जो हमें नमाजों का और कब्र के सवालों का दर्स दे रहा था, कोई मुझे बता सकता है कि इसकी इस बात के बाद उस नमाज का और उस कब्र के सवाल का क्या बनेगा, हम क्या करेंगे, उसका कोई फायदा है? जी अना गैरी भाई देखें, उसकी फिक्र करने का। जी जो मुसलमा कज़ाब था या उसके मानने वाले, उनका कलमा भी यही था, उनकी नमाजें भी यही थी, सेम ऐसी कादियानियों की नमाजें हैं जैसी मुसलमा कज़ाब की नमाजें थी, सेम वैसे ही रोज़े हैं, सेम वैसा ही कुरान है। उसने दो वादे किए उसने, या दो बातें की, या तो आप अपनी नौज़बिल्ला माज़अल्लाह अपनी नबूवत में मुझे शराकतदार कर लें, नहीं अगर ये नहीं आपने बात माननी तो आपके बाद फिर मैं नबी होऊंगा। अब देखें काम सारे वही हैं, मिर्ज़ा जेलमी के और मिर्ज़ा जेलमी के मानने वालों के, सेम जैसे मुसलमा कज़ाब करता रहा है या मिर्ज़ा जेलमी करता रहा है, तो आप 10 लाख मरतबा सजदे करें जब आपके अकायद ही नहीं सही, जब आप ज़रूरियात दीन से ही बाहर हो चुके हैं,
تو پھر ٹھیک ہے، وہ مسلمہ کذاب کی طرح جہنم واصل ہی ہونا ہے، مرزا قادیانی اور قادیانیوں کی طرح جیلمی نے بھی اور جیلمی کے ماننے والوں نے بھی جہنم واصل ہونا ہے۔ اب دیکھیں، بکری دودھ دیتی ہے یا ایک گائے دودھ دیتی ہے، اس میں ایک قطرہ پیشاب کا چلا جائے تو سارا دودھ ناپاک ہو جاتا ہے۔ یہ عجیب آرگومنٹ دیتے ہیں مسلمانوں کو، اے جی وہ ساری باتیں غلط بھی کرتا ہے، کچھ باتیں تو صحیح کرتا ہے۔ وہ بھائی، وہ ابو حسن بھائی نے آپ کو بتایا ہے کہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شیطان سے وہ بات سنی، وہ خود ہی عمل نہیں کرنا شروع کر دیا، آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے۔ آپ دیکھیں اس وقت تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم موجود تھے، ظاہری طور کے اوپر ظاہری حیات میں موجود تھے، اب تو ظاہری حیات میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم موجود نہیں ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے جو بندہ غلط کام کرے گا، غلط بات کرے گا، آپ نے قرآن و حدیث کے اوپر اس کو جانچنا ہے۔ تو جب مرزا جیلمی کو یہ مولانا اس میں ایک اور بات بھی ہے، شیطان جو ہے نا وہ حضرت ابو ہریرہ کو مشورہ نہیں دے کے گیا، وہ اپنا ڈر بتا کے گیا بدبخت۔ اور آیت الکرسی تو اللہ کا کلام ہے، قرآن میں، شیطان نے تھوڑی نہ دی ہے، وہ تو پہلے سے موجود تھی۔ جی بات یہ وہ ہے تو کہ اپنا ڈر بتا گیا کہ اس سے مجھے موت پڑتی ہے۔ کچھ پھر یہ جو ہم مسلمانوں کے فروعی اختلافات ہیں، اب دیکھیں تمام جو یہ ہمارے چیمہ بھائی کہہ رہے ہیں کہ اس نے کوئی دعویٰ ٹھوک دینا، اس نے دعویٰ ٹھوکا ہوا ہے۔ ٹھوک دیا ہوا ہے، ہمیں سمجھ جیل میں کو سمجھ نہیں آ رہی، علماء کرام کو سمجھ آ چکی ہوئی ہے۔ ہاں اس نے ٹھوکا ہوا ہے، اس نے بولا کہ مجھے کچھ حصہ اخلاق نبوت کا عطا کیا گیا، اور رب کعبہ کی قسم اٹھا کے میں کہتا ہوں کہ اخلاق نبوت خاصہ نبوت ہے۔ اچھا یہ تو کسی عامی بندے میں ایک تنکا برابر بھی نہیں ہو سکتے۔ جی انا غیری بھائی، یہ ایک علمی بحث ہے نا، یہ علماء کرام نے اس کے اوپر پکڑ کی، لیکن جو اس نے کھلم کھلا کہا ہے کہ 300 عشرہ مبشرہ بدری صحابہ اور عشرہ مبشرہ بھی ہیں میرے، 313 بھی ہیں، اس سے بھی میرے بھی عشرہ مبشرہ ہے، میرے بھی 313۔ ہاں جی، اب بتائیں عشرہ مبشرہ اور 313 کی خالص نسبت رسول اللہ کے ساتھ ہے، تو اس سے بڑا تو نہیں اس پہ، لیکن یہ طویلیں کریں گے جیسے قادیانی طویلیں کرتے ہیں، اس کا مطلب یہ نہیں ہے اس کی پوری ویڈیو۔ اچھا جو صریح کلمہ ہوتا ہے نا، اب میری طرف اثر کی اذان ہو رہی ہے، آپ بات کریں۔ جی انا غیر بھائی، مسلم شریف کی یا بخاری شریف کی روایت ہے کہ ایک صحابی کہتے ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کہ یا رسول اللہ، میں آپ کی ہر کہی ہوئی بات نا میں لکھ لیتا تھا، تو مجھے قریش میں سے چند لوگوں نے یہ کہا کہ نبی علیہ السلام کبھی کبھار غصے میں بھی ہوتے ہیں، تو آپ ہر بات کو نہ لکھا کریں۔ تو نبی علیہ السلام نے وہاں پہ فرمایا کہ مجھے اللہ کی قسم ہے کہ میری زبان سے سوائے حق کے کچھ نہیں نکلتا، تو تم سب کچھ لکھا کرو۔ اب مجھے بتائیں کہ مرزا جونیئر کہتا ہے کہ نبی علیہ السلام